अस्सलाम वालेकुम। आज हम शिवाजी के बारे में डिस्कशन करेंगे कि शिवाजी को हिंदुओं का हीरो क्यों माना जाता है, या हिंदू उसे बीजेपी जब से हुकूमत में आई है उन्होंने शिवाजी के बुत स्टेचूस बनाने शुरू कर दिए हैं, उनको चौराहों पर, पार्क्स में लगाना शुरू कर दिए हैं और लोग उसको देवता और अपना हीरो तस्वर करते हैं। जी हाँ, यही वो शिवा जिसे मुगल बादशाह औरंगजेब आलमगीर पहाड़ी चूहा कहा करता था, जिसने 1674 में मुगल हुकूमत से बगावत करके बीजापुर में मराठा सल्तनत की बुनियाद रखते हुए मुसलमानों का जीना दुश्वार कर दिया था। वो 1627 में पैदा हुआ, अनपढ़ रहा, लेकिन भेष बदलने, जंगल में छुपने, निशानाबाजी में कमाल महारत रखता था। अपनी अमली जिंदगी का आगाज उसने छोटी मोटी चोरियों से किया और बाद में बड़ा डाकू बनकर लूट मार करने लगा। छोटे कद का ये एक शख्स जिसके चेहरे से भी खबासत नजर आती है। उस वक्त जनूबी हिंद बीजापुर पर आदिल शाह की हुक्मरानी थी, जिसने शिवा को महज एक मामूली लुटेरा समझकर नजरअंदाज कर दिया था, और इसलिए भी कि उसने आदिल शाह को एक मरासले के जरिए यकीन दहानी करवा रखी थी कि शिवा उसका गुलाम है और वो उसकी फतुहात में कि जो भी आमदन होगी वो उसकी नजर करेगा और बड़ा मालिया अदा करेगा। जनूबी हिंद में का जो जौदली का इलाका है उसमें हुक्मरान शिवाजी के लिए खतरा था, इसलिए उसने इंतहाई मकारी से उन्हें एक शादी की तकरीब में मदऊ करके धोखे से कत्ल कर दिया। इसी तरह अय्यारी और मक्कारी सारी जिंदगी शिवा का वतीरा ही रही। उसने मुगल सल्तनत के लिए मसाइल इस कदर खड़े कर दिए कि मुगल फौज का कमांडर अफजल खान ने उसकी सरकोबी के लिए सारी तवानाइयां सर्फ कर दी और उसका तक़्क़ुब जारी रखा। उसे पै दर पे शिकस्त से दो चार करके प्रतापगढ़ के किले में मैसूर होने पर मजबूर कर दिया। उसने किले में मैसूर होकर अफजल खां को पैगाम पहुंचाया कि वो मुगल फौज के सामने हथियार डालने के लिए तैयार है और उसकी क्या मजाल कि वो उसके सामने अफजल खां के सामने सर उठा सके, लेकिन उसको जमानत जरूर दी जाए कि उसे माफ कर दिया जाएगा। इस पर अफजल खां ने बेहतर समझा और एक ब्राह्मण हिंदू गोपीनाथ को मुज़ाकरात के लिए शिवाजी के पास भेजा, तो शिवाजी ने उसे अपने हिंदू धर्म का वास्ता देकर अपने एतमाद में लिया। उसको बड़े कीमती तोहफे दिए, एक गांव बतौर जागीर रिश्वत के तोहमत में दी। फिर दोनों ने मिलकर एक खौफनाक मंसूबा बनाया। इस तरह गोपीनाथ ने वापस जाकर अफजल खां को यकीन दिला दिया कि शिवा तो उसकी से इस कदर खौफ ज़दा है कि वो डर के मारे कांप रहा है, और अगर उसे माफ कर दिया जाए तो शिवाजी उसके लिए बड़ा वैल्यूएबल साबित हो सकता है। वो सारी जिंदगी गुलाम बनकर अफजल खां का ताबेदार रहेगा। गोपीनाथ ने इस बात पर भी राजी कर लिया कि अफजल खां खुद मुज़ाकरात के लिए जाए। अफजल खान एक दलेर इंसान था, जवां मर्द था, जुर्रतमंद इंसान था, लेकिन ये जुर्रतमंदी उसे मकारी शिवाजी की वो ना समझा सकी। वो ना समझ सका कि शिवा एक मक्कार शख्स है। नवंबर 1649 फिर 1659 ही का दिन था जब अफजल खां मुज़ाकरात के लिए प्रतापगढ़ के किले की उस पहाड़ी की घाटी पर पहुंचा जहां शिवाजी ने एक शानदार इस्तकबालिया कैंप नस्ब कर रखा था। लेकिन शातिर शिवाजी ने खैमा के साथ जंगल में अपनी फौज को छुपा रखा था, और उन दोनों के दरमियान एक बात तय हुई थी कि दोनों महज एक बॉडीगार्ड अपने साथ लाएंगे और कोई फौज साथ नहीं होगी। दोनों गैर मुसल्लह होकर आगे आएंगे। दराजकद अफजल खान उस वक्त पुरानी वजह का एक मुसलमान फौजी था, इसलिए उसने मलमल के कपड़े का कुर्ता पहन रखा था और पस्ता कद और पस्त किरदार का हामिल शिवा अपनी पगड़ी के नीचे उसने फौलादी टोपी, लिबास के नीचे लोहे की जरा पहन रखी थी। उसे दाएं हाथ की आस्तीन में जहर से भरा हुआ एक खंजर भी छुपा रखा था।
اور بدنام زمانہ ایک فولادی پنجابی اس کے پاس موجود تھا. یا ہندو کی روایتی مکاری کو بطور ہتھیار استعمال کرتے ہوئے شیواجی نے افضل خان کے سامنے کورنش بجا لینے کے لیے جیسے وہ جھکا تو افضل خان تو ایک جس طرح میں نے کہا کہ پرانی وضاقتہ کا ایک مسلمان ایک جنرل تھا. تو افضل خان نے اپنا دل صاف کرتے ہوئے اس کو آگے بڑھ کر اپنے گلے لگایا. لیکن مکار شیواجی نے پہلے فولادی پنجہ اور پھر زہر میں بجھا ہوا خنجر افضل خان کے پیٹ میں گھونپ دیا. کسی نے سچ کہا تھا کہ افضل خان کی موت سے ہندو کی میں انسانیت کی موت واقع ہو گئی تھی. جی ہندو قوم کا ہیرو قرار دیا گیا اور مسلمانوں کے لیے وہ ولن کا درجہ رکھتا ہے کیونکہ اس نے وہاں فارسی زبان کی بجائے کو ترک متروک کر کے سنسکرت کی زبان کو رائج کیا. اس نے فوج میں یورپینز کو بھرتی کر کے جدید انداز میں اس کو استوار کیا. اس کی حیثیت کا تعین ہندو قوم پرستوں نے اس وقت کیا جب انہیں پروٹو نیشنلسٹ ہندو ہیرو کی ضرورت محسوس ہوئی تو ان کی نگاہ انتخاب بدترین متعصب شیواجی پر پڑی. پھر اسے بطور ہندو ہیرو کے طور پر تسلیم کروا کر جھوٹ پر مبنی اقوال اور بہادری کے قصے اس کے متعلق گڑے گئے اور اس کے نام منسوب کیے گئے. ہندوستان میں بی جے پی کا ہندواتا سوچ کے پس پردہ شیواجی کا وہ منصوبہ شامل حال ہے جس نے ہندوستان سے مسلمانوں کو انخلا کرنے کا منشور تیار کر رکھا ہے. اس لیے پی جی پی اسے اپنا ہیرو قرار دیتے ہیں. شیواجی ہندو کی قوم کا ہیرو قرار پایا جاتا ہے. اس لیے ہندوستان میں جو اس وقت جس پارٹی کی حکومت ہے پی جے پی وہ خالصتاً شیواجی کے اصولوں پر اپنے معاملات طے کرتی ہے. انہوں نے پاکستان پر اس وقت گہرا گھاؤ لگایا جب مشرقی پاکستان میں ہمارے حکمرانوں کی ناعاقبت اندیش پالیسیز کی وجہ سے سخت انتشار پیدا ہو چکا تھا جو مشرقی پاکستان کو بنگلہ دیش بنانے میں وہی شیواجی کا مکارانہ منصوبہ تھا جسے اس دور میں انڈیا نے کردار ادا کیا. پاکستان کو اب افضل خان ہی سمجھیے اور بھارت کو شیواجی. دوستو پاکستانیوں انڈیا آپ کے ایٹمی ہتھیاروں سے خوف زدہ ہے اس لیے وہ اس کا خاتمہ بھی چاہتا ہے. پاکستان میں ایسے عناصر کی کمی نہیں جن کو خوش فہمی میں مبتلا ہے کہ انڈیا سے غیر مشروط تعاون اور دوستی کے خواہاں ہیں. لیکن یاد رکھیں جب بھی آپ انڈیا سے غافل ہوتے ہیں تو وہ آستین سے خنجر نکال کر وار ضرور کرتا ہے اور ظلم کر کے سفارتکاری کے میدان میں اتنی چابک دستی دکھاتا ہے جو سسکارے بھرتا ہے کہ دنیا اسے مظلوم اور آپ کو ظالم سمجھتی ہے. اس لیے ہوشیار باشد اور یہی کشمیر میں بھی ہوا. بہرحال آج کی گفتگو شیواجی کے حوالے سے تھی جسے ہندوستان اپنا قومی ہیرو قرار دیتے ہیں. حالانکہ مہاتما گاندھی نے اس کے اس عمل کو کنڈیم کیا تھا. بہرحال اور بھی بہت سی گفتگو بہت سے معاملات پر بہت سے معاملات پر ہم کرتے رہیں گے. جڑے رہیے. تلاش حق ود عامر ہاشمی چینل کو سبسکرائب